हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आई होप सो आपको मेरी वीडियो पसंद आती होगी। पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। और गाइज़, आज का जो रिएक्शन वीडियो होने वाला है बहुत ही इमोशनल है। अपने बच्चों पर नज़र रखो मुसलमानों, ये बयान है मुफ्ती सलमान अजहरी जी का। ये बयान मैंने लिया है इल्मे दीन सुन्नी चैनल से। आई होप सो आपको ये वीडियो बहुत पसंद आने वाली है। तो आइए चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए इस वीडियो को देखते हैं, उसके बाद बाकी बातें हम बाद में करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अपने सहाबा से पूछ लूँ। जाहिर सी बात है, जिहाद में चलने वाले ये सहाबा हैं। आज हमारे साथ कौन खड़ा रहता है, कौन नहीं खड़ा होता, ये वक्त बताता है? मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मुड़ करके सहाबा से कहा, ऐ मेरे नौजवानों, जिब्राइल अमीन आए थे, उन्होंने कहा है यहीं से एक दूसरे जिहाद के लिए चलना है, क्या है तुम्हारा मशवरा? किसी सहाबी ने ये कहा कि या रसूल अल्लाह, थक गए हैं, कपड़े फट गए हैं, ज़ख़म आ गए हैं, घर जाएं, बीवी बच्चों से बात करें, मरहम पट्टी करें ना। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मशवरा लिया, तुम्हारा क्या इरादा है? सहाबा कहते हैं, या रसूल अल्लाह, देर किस बात की, चले यहीं से चलते। ये वो सहाबा थे जिनके बारे में अल्लाह फरमाता, रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन, अल्लाह इनसे राज़ी और वो अल्लाह से राज़ी हैं। इनमें औरतों ने भी वो किरदार अदा किया है। ओहद के मौके पर एक खातून ऐसी दौड़ी दौड़ी मैदान ओहद चली आ रही। जंग ओहद हुई है, जंग ओहद हुई है 3री हिजरी। उस वक्त एक खातून मदीने से दौड़ती हुई जा रही है। मुसलमानों को उस जंग में शिकस्त हुई थी, आखिर में 70 सहाबा शहीद हुए थे। तो बीच रास्ते में किसी ने उस खातून को रोक करके कहा, तुझे पता है तेरे बेटे का इंतकाल हो गया? कहा अल्हम्दुलिल्लाह। उस खातून ने क्या कहा? अल्हम्दुलिल्लाह। आगे बढ़ने लगे, एक साहब ने और पकड़ कर कहा, है खातून, तुझे मालूम है तेरे शोहर का इंतकाल हो गया? अल्हम्दुलिल्लाह। किसी ने कहा तेरे भाई का इंतकाल हुआ? कहा अल्हम्दुलिल्लाह। ऐ आने वालों, सब तो मेरे घर वालों की बता रहे हो, बताओ रसूलुल्लाह की हालत क्या है? मैं जो देखने जा रही हूँ, मेरे आका की सेहत को देखने जा रही हूँ। ये नहीं कि बेटा गया था, भाई गया था, मेरा शोहर गया था, सब उनकी खैरियत बताने आ रहे हैं, मेरे नबी की खैरियत बताओ। लोगों ने कहा वो सही सलामत है। उस खातून ने कहा, ऐ अल्लाह, तेरा करोड़ा करोड़ शुक्र है, वो एक सही है तो मेरा पूरा ख़ानदान कुर्बान है। आई, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की, खुश हुई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खातून तेरा बेटा शहीद हुआ, जा देख ले। वो कहती हैं, या रसूल अल्लाह, अगर आपका हुक्म है तो मैं देखती, अगर आपका हुक्म है तो मैं देखती हूँ। अपने नौजवान बेटे की लाश मैदान में पड़ी है। गई, जा कर के बेटे को देखा, टटोलने लगी, उसके जिस्म से जुब्बा उठाया, पीठ को सहलाने लगी अपने हाथ से, पूरे पीठ को सहलाई, फिर सीधा किया, सीने पर देखा तो पूरा सीना चिर गया था, पूरा सीना छिदा हुआ था, सजदे में गिर गई। किसी सहाबी ने पूछा, माई ये क्या कर रही थी तू? कहती हैं, जब मेरा बेटा मेरे आका के साथ निकल रहा था तो मैंने इसे वसीयत की थी, बेटा जंग का माहौल है, सख्त हो सकता है, लेकिन याद रखना, अगर तू पीठ फेर कर भागता हुआ मारा गया, मैदान जिहाद छोड़ करके जाता हुआ अगर मारा गया, मैं अपना दूध माफ नहीं करूंगी, मैं अपना दूध माफ नहीं करूंगी। उस वक्त तक तेरे कदम जमे रहना चाहिए जब तक तेरे नबी पर कोई आंच ना आए, जब तक तेरे नबी की हिफाजत होती रहे। मैंने ये वसीयत की थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है मैंने सबसे पहले आकर मेरे बेटे की पीठ को ही देखा। अल्लाह का शुक्र है मेरे बेटे की पीठ पर एक भी तीर नहीं है, जितना भी ये खाया है सब सीने पर खाया है। ये वो ख़वातीन थी जिन्होंने बच्चे पैदा किए थे रसूलुल्लाह के दीन के लिए। आज माएँ बच्चों के पाँव की बेड़ियाँ बन जाती हैं, रोकती, कहाँ जा रहा है बच्चा? अगर थोड़ा सुधरने की बात भी करे, अरे छोड़ो मौलाना लोगों की सोबत में, कहाँ, क्या मौलवी बनने जा रहा है? दाढ़ी चेहरे पर तेरे कब से आने लग गई? क्या मौलाना लोगों के साथ बहुत ज़्यादा बैठ रहा है? ये ख़वातीन का आज दौर है। क्यों? ये वो मदीने की ख़वातीन नहीं है, ये तो 24 घंटों में से 18 घंटे सीरियल देखने वाली हैं। ये वो हैं जो फिल्मों की दिलदादा हैं, इनकी नज़रों में आइडियल कोई और है। लेकिन ऐ नौजवानों, अगर मेरी बातें ख़वातीन सुनती भी हैं, उनसे भी मैं कहूँगा, अगर ज़रा बराबर भी ईमान है
تو اپنے گھروں میں حسنین جیسے بچے پیدا کرو، ان کی تربیت حسن و حسین جیسی ہو، اس لیے کہ پھر تمہیں فاطمہ زہرا کے ساتھ جنت میں جانے کا شرف بھی ملے گا۔ قیامت کے دن جو خواتین سیدہ کائنات کے ساتھ جائیں گی تمہارا بھی نام شامل ہوگا۔ صحابہ کی سیرت یہ ناتمام ہے میرے عزیزو، جتنی بھی باتیں میں سناؤں ان کی قربانیاں ایسی ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے ان کی محبت ایسی۔ ایک واقعہ میرا دل دہلا دیتا ہے۔ ایک خاتون، میں نے کہا تھا ابھی، 1.5 سال کے بچے کو لے کر کے آئی تھی اور حضور کے پاس پیش کرتی ہیں، کہتی ہیں یا رسول اللہ اسے بھی لے کر کے جائیں۔ آقا نے پوچھا اس کا کیا کریں؟ کہتی ہیں اپنے مجاہدین صحابہ کے ہاتھ میں دے دیں، جب دشمنوں کی طرف سے تیر آئے گا تو میرے بچے کو ڈھال تو بنایا جا سکے۔ میرے گھر میں اس بچے کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ یوں ہی ان کو اللہ نے نہیں کہا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ بدر کے میدان میں میرے آقا جا رہے ہیں، مدینے کے ایک گھر میں جھگڑے کی آواز آ رہی ہے۔ کس کے جھگڑے کی؟ باپ بیٹا جھگڑا کر رہے ہیں۔ کان لگا کر کے لوگوں نے سنا کس بات پر جھگڑا ہو رہا ہے۔ باپ کہتا ہے جنگ بدر میں میں جاؤں گا، بیٹا کہتا ہے میں جاؤں گا۔ گھر میں 2 میں سے کسی ایک کو رہنا ضروری تھا۔ رات کے وقت دونوں باپ بیٹوں نے قرآن اندازی کی، چٹھی ڈالیں گے، جس کے نام کی چٹھی نکلے گی وہ جائے گا۔ دونوں نے قرآن نکالا۔ باپ بوڑھے تھے، بیٹے جوان تھے۔ جوان کہتا ہے کہ نہیں میں جاؤں گا، بوڑھے جو تھے وہ کہتے ہیں نہیں میری تو عمر ہو گئی، مجھے جانے دے، شہادت مجھے حاصل کرنے تھے۔ دونوں کے درمیان جب یہ بات ہونے لگی تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی اس کی خبر ہوئی، چٹھی نکالی گئی، قرآن ڈالا گیا تو بیٹے کا نام ہے، وہ خوش ہو گئے۔ دوسری بار اس باپ نے کہا نہیں دوسرا اور ایک بار ڈالو، پھر ڈالا گیا، پھر بیٹے کا ہی نام نکلا۔ حضور سے پوچھا گیا چٹھی میں نام ایک بار، پھر تیسری بار ڈالا گیا تو باپ کا ہے۔ انہوں نے کہا اب تو مجھے جانا ہی ہے۔ حضور کے پاس فیصلہ آیا، حضور نے فرمایا آپ کی عمر زیادہ ہے، آپ گھر سنبھالو، بیٹے کو جانے دو۔ تھاڑے مار کر رونے لگے، تھاڑے مار کر رونے لگے اور اپنے گھر آئے، کہا اپنے بیٹے سے ہائے میرا بڑھاپا مجھے صحبت رسول سے چھین لیا، کاش میں بوڑھا نہ ہوتا تو آج شاید میں جاتا۔ وہ صحابہ تھے جنہوں نے جانثاریاں پیش کی ہیں۔ ناموس رسالت کی آج بات آتی ہے تو لوگ آئیں کائیں کرتے ہیں، اسی نبی کے نام کی آج بات آتی ہے تو لوگ بغلیں جھانکتے ہیں۔ آج یاد رکھو مسلمانوں، تمہاری اگر عزت باقی ہے تو اس نام رسول سے باقی ہے۔ اگر تم نے ناموس رسالت پر پہرا دینا چھوڑ دیا، دیکھ لینا تمہارے ساتھ وہ حشر ہوگا کہ تمہارے جسموں کے چھیٹڑے اچھالے جائیں گے، تمہارے گھروں کی ماں اور بہنوں کو بازار میں لا کر کے یہ بیچ دیں گے، اس لیے کہ اس امت کے ساتھ وہی حشر ہوگا جو اپنے نبی کی عزت کے لیے پہرا نہیں دے سکتی۔ یاد رکھنا، میں کہتا ہوں میرے ہر بچے کو یہ عہد کر لینا چاہیے میری جان بعد میں، عزت رسول پہلے مقام پر ہے، میرے نبی کی ذات پہلے مقام پر ہے۔ ایک صحابی ہیں، ان کے ساتھ تو ایسا بھی ہوا کہ ان کی ماں کوستی تھی ان کو، وہ ایمان نہیں لائی تھی، وہ صحابی ایمان لائے تھے۔ وہ کہتی تھی بیٹھ کر کے مکہ میں بیٹھ کر کہتی تھی جب تک وہ میرے پاس واپس نہیں آئے گا میں سر پہ کنگھی نہیں کروں گی، گھر میں اندر نہیں جاؤں گی، دھوپ پہ بیٹھی رہتی تھی۔ وہ ماں کو چاہتے بھی تھے، دل بھر آیا کیا کروں ماں کو دیکھوں کہ اس طرف رسول پاک کو۔ اخیر میں مکہ سے ابو جہل اور کئی لوگ آئے، آ کر کے کہا سمجھایا تیری ماں مر جائے گی، دھوپ میں بیٹھی ہے، کنگھی نہیں کروں گی، ایسی قسمیں کھائی۔ اس صحابی نے کہا میں ماں کو بہت چاہتا ہوں، بہت عزت دیتا ہوں، لیکن جاؤ اس سے کہہ دو اپنے سر میں کنگھی بھی کرے اور چھاؤں میں بیٹھ جائے، اس لیے کہ اس کی قسم ٹوٹ جائے گی مگر مجھ سے دامن رسول نہیں ٹوٹے گا، نہیں چھوٹے گا۔ یہ وہ صحابہ ہیں جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے کوئی بھی چیز چھوڑ سکتے تھے، ہر چیز، اپنے بچے، اپنا مال، اپنی اولاد، اپنا گھر، اتنے سارے واقعات میں تمہارے سامنے رکھا کس لیے؟ آج جب دین کی ضرورت آئے گی ایک میرا جملہ سن کر کے جائیں۔ جب کبھی شریعت نے کیا حکم دیا؟ شریعت نے حکم یہ دیا ہے کہ جب تم پر کوئی آفت آئے، تمہاری جان پر، جیسے بیماری آ گئی، بہت بڑی بیماری آ گئی تو کیا کرتے ہیں ہمارے بزرگان دین؟ صدقہ دے دو، ہیں؟ صدقہ دے کر اپنی جان بچاؤ۔ بکرا صدقہ دیا، مرغا صدقہ دیا، مال صدقہ دیا، گیہوں خیرات کیا،
कुछ भी सदका दो, क्योंकि सदका आई हुई बलाओं को टालता है, ये हदीस है पाक में। अब मेरी बात सुनो, जब तुम्हारी जान पर कोई आफत आए तो सदका दे करके जान बचा लो, और जब दीन पर कोई आफत आए अपनी जान दे करके दीन की हिफाजत करो। ईमान और दीन के लिए अब क्या चीज देना होगा? जान दे करके अपना दीन बचाओ। और यहां मैं समझता हूं कोई यजीदी नहीं बैठा है, सब हुसैनी हैं, और हर हुसैनी ये जानता है जब इस्लाम पर कोई बात आए तो अपना घर भी मैदान में लाया जाता है, अपनी गर्दन भी लाई जाती है, अपने 6 माह का बच्चा भी लाया जाता है, अपनी औरतें भी लाई जाती हैं। ये नहीं देखा जाता कि मेरे बाद मेरे घर का क्या होगा, मेरी बीवियों का क्या होगा, मेरी बहनों का क्या होगा, मेरे बच्चों का क्या होगा, नहीं देखा जाता। हुसैनी वो है जो सिर्फ ये देखता है अगर मेरी गर्दन जाती है जाए, लेकिन शरीयत मुस्तफ़ा पर आंच ना आने पाए। तो गाइज़ वाकई में वीडियो बहुत अच्छी थी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो गाइज़ वाकई में अपने बच्चों पे नज़र रखना भी बहुत ज़रूरी है कि बच्चे क्या कर रहे हैं, मतलब क्या गलतियां कर रहे हैं, उनको सही रास्ते पे चलना सिखाइए, दीन सिखाइए और ईमान सिखाइए। अपने रसूलुल्लाह के प्रति वो अपनी जान भी दे दें, इस तरीके के अपने बच्चों को बनाइए। तो वाकई में ये वीडियो बहुत ज़्यादा ही अच्छी थी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।